अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं एतजाज़ तगी। आगे बढ़ें, आपको बताएं PIA का फ़िज़ाई ऑपरेशन बहाल कर दिया गया है। इंतज़ामिया ने मुतबादिल ज़राए से परवाज़ें शुरू कर दी। PK-245 इस्लामाबाद ता दमाम और PK-761 इस्लामाबाद ता जद्दा रवाना हो गई। तर्जुमान PIA का कहना है कि किसी को मुसाफिरों को जहमत या परवाज़ों में रुकावट डालने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इंतज़ामिया के मुताबिक दीगर परवाज़ों को भी क्लियर करवा के मरहलावार रवाना किया जा रहा है। आम खबर है, आपको आगाह कर रहे हैं, दीगर परवाज़ों को भी क्लियर करा के मरहलावार रवाना किया जा रहा है। PIA के हवाले से आपको अपडेट करें, फ़िज़ाई ऑपरेशन बहाल कर दिया गया। इंतज़ामिया ने मुतबादिल ज़राए से परवाज़ें शुरू कर दी। PK-245 इस्लामाबाद ता दमाम और PK-761 इस्लामाबाद ता जद्दा रवाना हो गई। कराची में डंपर की टक्कर से शहरी जाँ भाग, मुश्तल अफराद ने डंपर को आग लगा दी। हालात कशीदा। जाए वक़वा पर मौजूद अवाम डंपर एसोसिएशन के सदर लियाकत महसूद को देखकर मुश्तइल हो गए और उनकी गाड़ी के सामने एहतजाज किया, नारे लगाए। ताहम इस मौके पर लियाकत महसूद के गार्ड ने जाते हुए सरेआम फायरिंग कर दी। खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। लियाकत महसूद ने कातिलाना हमले का इल्जाम लगाते हुए एहतजाजन नेशनल हाईवे बंद करने का ऐलान कर दिया। पुलिस ने हादसे के बाद फरार होने वाले डंपर ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया, जिसकी शनाख्त नियाज हुसैन के नाम से हुई। मुलजिम को थाने मुंतकिल कर दिया गया। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का कराची में सरेआम असलहे की नुमाइश और फायरिंग के वाक़े का नोटिस। गवर्नर सिंध ने कहा कि शहरियों पर बंदूक तानना किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। IG सिंध वाक़े का नोटिस लें, मुलजिम के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें। कानून सबके लिए बराबर होगा तो लोग पुलिस पर एतमाद करेंगे। लियाकत महसूद ने कातिलाना हमले का इल्जाम लगाते हुए नेशनल हाईवे बंद करने का ऐलान कर दिया है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का फायरिंग के वाक़े का नोटिस, फौरी कार्रवाई की हिदायत की गई। डंपर की टक्कर से शहरी जाँ भाग हुआ, मुश्तइल अफराद ने डंपर को आग लगा दी। हालात कशीदा हो गए। न्यूयॉर्क के मेयर के लिए डेमोक्रेटिक उम्मीदवार ज़हरान ममदानी की इंतखाबी रैली में अवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। ज़हरान ममदानी का कहना था कि हम तारीख रकम करने जा रहे हैं, अवाम ही हमें इलेक्शन जितवाएंगे। सदर ट्रंप ने एंड्रियो कॉमो की हिमायत की है। ज़हरान ममदानी ने इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि एंड्रियो अवाम का नहीं बल्कि ट्रंप का मेयर होगा। सदर ट्रंप एंड्रियो को मौके डोनर एक हैं। ट्रंप इंतजामिया ने न्यूयॉर्क के स्कूलों के फंड्स भी रोक रखे हैं। सदर आसिफ अली जरदारी 3 रोज़ा सरकारी दौरे पर कतर पहुंच गए। किंग हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर सीनियर कतरी हुकाम और पाकिस्तान के सफीर ने इस्तकबाल किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी को गुलदस्ता पेश किया गया। सदर आसिफ अली जरदारी आलमी समाजी तरक्याती कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। सदर मुमलिकत पाकिस्तान के समाजी तरक्की, जामे मुआशी नमू के इक़दाम पर रोशनी डालेंगे। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के किरदार और कमज़ोर तबकों के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर दिया जाएगा। दोहा अलायंस सोशल प्रोटेक्शन एंड जॉब्स कॉम्पैक्ट के आगाज़ के लिए इक़दाम पेश किए जाएंगे। माली वसाइल के उसूल, SDG, स्टिमुलस और आलमी इक़दाम की अहमियत पर बात होगी। वफाकी हुकूमत ने 27वीं आईनी तरमीम का मुजव्वज़ा मुसवदा मंजूरी के लिए तलब करते हुए पीपल्स पार्टी के हवाले कर दिया। बिलावल भुट्टो की तस्दीक आइन के 5 आर्टिकल्स में तरामीम की तजावीज़ शामिल हैं। हुकूमत आइन में कौन कौन सी तब्दीलियाँ लाना चाहती है और सियासी जमातों का क्या क्या रद्द अमल है, जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुस्लिम लीग नून ने 27वीं आईनी तरमीम के लिए पीपल्स पार्टी से हिमायत मांग ली। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के मुताबिक वज़ीर आज़म की सरबराही में मुस्लिम लीग नून के वफद ने सदर आसिफ अली जरदारी और उनसे मुलाकात की। मुलाकात में हुकूमत की जानिब से पीपल्स पार्टी से 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए हिमायत की दरख्वास्त की गई। बिलावल भुट्टो के मुताबिक मुजव्वज़ा तरमीम में आईनी अदालत के क़याम, एग्जेक्टिव मजिस्ट्रेट की बहाली, जजेस के तबादले, कौमी मालियाती कमीशन में सूबों के हिस्से के तहफ़्फ़ुज़ के खात्मे, आर्टिकल 243 में तरमीम, तालीम और आबादी की मनसूबाबंदी के मामलात को दोबारा विफाक के मातहत लाने और इलेक्शन कमीशन के अरकान की तकर्री के मामले पर जारी तातुल के खात्मे की तजावीज़ शामिल हैं। मुजव्वज़ा तरमीम पर गौर के लिए पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जेक्टिव कमेटी का इजलास बिलावल हाउस कराची में 6 नवंबर को होगा। मुशीर खजाना खैर पख्तूनख्वा मुजम्मिल असलम कहते हैं, आइन में तरमीम के लिए कौमी इत्तफाक राय, वसी मुशावरत और मुजव्वज़ा मुसवदा दरकार है। जेजुआ के सेनेटर कमरान मुर्जा ने ABN न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा कि हुकूमत हमेशा से यही कह रही थी कि 27वीं तरमीम नहीं हो रही। अब मामला खुलकर सामने आया है। पीपल्स पार्टी और नून लीग एक ही पहिए के दो रुख हैं। ये लोग अपने मफादात के लिए इकट्ठे हो जाते हैं। तरमीम पर पार्लियामान में मुशावरत होनी चाहिए, अवाम को पता होना चाहिए। क्योंकि कोई डॉक्यूमेंट सामने नहीं है, पता नहीं बिलावल साहब से डॉक्यूमेंट शेयर किया है या नहीं किया, क्योंकि बिलावल साहब के पास अगर गए हैं तो डॉक्यूमेंट लेके गए होंगे जब किसी, मगर बिलावल के ट्वीट से वाजे नहीं होता। बेहतर यह है कि कोई डॉक्यूमेंट आ जाए और डॉक्यूमेंट आने के बाद हम उस पर तबसरा करें। विफाकी हुकूमत आइन के 5 आर्टिकल्स में तरमीम की ख्वाह। मुजव्वज़ा तरमीम में आइन के आर्टिकल 160, शिक 3A, आर्टिकल 213, आर्टिकल 243 और आर्टिकल 191A में तरमीम की तजवीज़ शामिल हैं।
فوج کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، ملوث نہ کیا جائے۔ سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں۔ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف کی پریس بریفنگ، کہا امریکی ڈرونز کے ذریعے پاکستان سے افغانستان میں حملے کا الزام جھوٹا ہے۔ افغان میڈیا بھارتی میڈیا کے ساتھ مل کر فیک ویڈیوز پھیلا رہا ہے۔ افغان طالبان کے ساتھ ہم اب بھی مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں۔ مسئلے کا حل افغانستان میں نمائندہ حکومت کا قیام ہے۔ فوج سیاست سے نہیں الجھنا چاہتی، فوج کو سیاست سے دور رکھا جائے۔ خیبر پختونخوا میں گورنر راج سے متعلق فیصلے کا اختیار حکومت کے پاس ہے۔ افواج پاکستان سے متعلق آئینی ترمیم پر اپنی رائے دے سکتے ہیں، فیصلہ نہیں۔ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی صحافیوں کو پریس بریفنگ۔ پاک فوج کے ترجمان نے مزید کہا کہ سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں، ان سے ریاستی اور سرکاری تعلق رہے گا، ہماری کوئی ذاتی پسند ناپسند نہیں۔ کور کمانڈر پشاور نے بھی ریاستی اور سرکاری تعلق کے تحت ملاقات کی۔ DGISPR نے کہا دہشت گردوں سے کبھی بات نہیں ہوگی، افغانستان کی شرائط مانی نہیں رکھتی، دہشت گردی کا خاتمہ اہم ہے، مذاکرات سے مسئلہ حل نہ ہوا تو پھر ہم خود حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ سیکیورٹی فورسز کی کارروائیوں میں افغان فوج کے 206 سپاہی بھی مارے گئے۔ افغانستان میں نمائندہ حکومت نہیں، منشیات اسمگلر کی افغانستان سیاست میں مداخلت ہے۔ پاکستان نے امریکہ کو اپنی سرزمین سے افغانستان پر حملے کی کوئی اجازت نہیں دی، یہ افغانستان کا پروپیگنڈا ہے۔ ترجمان پاک فوج نے کہا غزہ میں امن فوج بھیجنے کا فیصلہ حکومت اور پارلیمنٹ کرے گی، ہمیں بھارت کی ممکنہ کارروائیوں کا مکمل علم ہے، پوری طرح الرٹ ہیں، لگتا ہے بھارت سمندر کے راستے کوئی فالس فلیگ آپریشن کرے گا۔ 27ویں ترمیم پر ابھی مشاورت کا آغاز ہوا۔ سٹیک ہولڈرز اور اتحادیوں سے مشاورت کے بعد چیزوں کو سامنے لائیں گے۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی ایسی دستاویز سامنے لائیں جس پر سب کا اتفاق ہو۔ میثاق جمہوریت میں پیپلز پارٹی کا آئینی عدالت پر اتفاق، آئینی بینچ کی تجویز PTI نے دی تھی۔ ججز ٹرانسفر کا اختیار حکومت کو نہیں، جوڈیشل کمیشن کو ہونا چاہیے۔ NFC پر بات شروع ہوگی تو پتہ چلے گا کہ کون ناراض اور کون راضی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے ہماری بات کروا دیں۔ NFC پر بات شروع ہوگی، ججز ٹرانسفر کا اختیار حکومت کو نہیں، جوڈیشل کمیشن کو ہونا چاہیے۔ رانا ثناء اللہ کا ایسا کہنا تھا کہ 27ویں ترمیم پر سٹیک ہولڈرز اور اتحادیوں سے مشاورت کے بعد چیزوں کو سامنے لائیں گے۔ میثاق جمہوریت میں پیپلز پارٹی کا آئینی عدالت پر اتفاق ہے، جبکہ NFC پر بات شروع ہوگی تو پتہ چلے گا کہ کون ناراض اور کون راضی ہے۔ ججز ٹرانسفر کا اختیار حکومت کو نہیں، جوڈیشل کمیشن کو ہونا چاہیے، ایسا کہنا تھا رانا ثناء اللہ کا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ 27ویں ترمیم پر تمام سٹیک ہولڈرز اور اتحادیوں سے مشاورت جاری ہے۔ PTI رہنما اسد کیسر کا کہنا ہے کہ ابھی 26ویں آئینی ترمیم کے زخم تازہ ہیں، اب 27ویں ترمیم کی باتیں ہو رہی ہیں۔ 1973 کا آئین پاکستان کا متفقہ آئین ہے، اس آئین پر کسی کو ہاتھ نہیں ڈالنا چاہیے۔ اب بھٹو کا جانشین اور ان کی جماعت اسی آئین کے چہرے کو مسخ کرتی ہے۔ موجودہ پارلیمان آئینی ترمیم کا اخلاقی جواز نہیں رکھتی۔ ملک کی تمام جمہور پسند قوتوں کو غیر آئینی ترمیم کے خلاف متحد ہونا ہوگا۔ سینیٹر فیصل بارڈر نے دعویٰ کیا ہے کہ 27ویں کے بعد 28ویں ترمیم بھی منظور ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ اگر تحریک انصاف نے اسلام آباد پر چڑھائی کی تو پہلے پھینٹا لگے گا، پھر ویسی پابندی لگے گی جیسی تحریک لبیک پر لگی۔ سینیٹر علی ظفر نے جواب میں کہا کہ احتجاج ہمارا حق ہے، ہم یہ حق استعمال کریں گے۔ احتجاج سے روکنا آئین کی خلاف ورزی ہے، حکومت اور ریاست کا رویہ متوازن ہونا چاہیے۔ PTI کے سیکرٹری جنرل رہنما سلمان اکرم راجہ نے کہا ہے کہ پارٹی اصولی طور پر 27ویں آئینی ترمیم کی مخالفت کرتی ہے۔ 26ویں ترمیم کا بھی بائیکاٹ کیا گیا تھا۔ کچھ شقوں کے نکالے جانے پر مولانا فضل الرحمان نے تعاون کیا۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا پارلیمنٹ میں بھی 27ویں ترمیم کی مخالفت کی جائے گی کیونکہ پارٹی نے باقی شقوں کی حمایت نہیں کی تھی۔ معاون خصوصی اطلاعات خیبر پختونخوا شفیع اللہ جان کہتے ہیں صوبے کے فیصلے خیبر پختونخوا میں ہی ہونے چاہیے۔ پشاور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شفیع اللہ جان نے کہا صوبے کو بدامنی کا سامنا ہے اور قبائلی ضم اضلاع میں حالات خراب ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ امن کے قیام کے لیے مذاکرات ہی واحد حل ہیں۔ اسی مقصد کے تحت ایک کمیٹی قائم کی گئی جس کے اراکین کی تعداد بڑھا کر 37 کر دی گئی ہے۔ شفیع اللہ جان نے کہا جلد آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے گی جس میں قبائلی عمائدین سے بات چیت کی جائے گی اور جامع پلان بنا کر کمیٹی کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں خیبر پختونخوا کے فیصلے خیبر پختونخوا میں ہی ہوں۔ صوبے کا وزیر اعلیٰ با اختیار ہے، جو بھی ہوگا سب کے سامنے ہوگا۔ شفیع اللہ جان نے مزید کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ صوبے کے فیصلے بانی اور وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کریں۔
الیکشن ٹریبیونل کا بڑا فیصلہ، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی انتخابی کامیابی کے خلاف دائر درخواست خارج کر دی۔ پی ٹی آئی کے مہر شرافت علی نے مریم نواز کی انتخابی کامیابی کے خلاف درخواست دائر کی۔ درخواست گزار نے لاہور کے حلقے پی پی 159 سے مریم نواز کی کامیابی کو چیلنج کیا۔ الیکشن ٹریبیونل کے جج رانا زاہد محمود نے فیصلہ جاری کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے بیرسٹر اسد اللہ چٹھا نے دلائل دیے۔ الیکشن ٹریبیونل فیصلے کے مطابق درخواست گزار نے الیکشن ایکٹ 2017 کے رول 144 کو پورا نہیں کیا۔ درخواست گزار کے الیکشن پٹیشن میں ہر صفحے پر دستخط موجود نہیں۔ درخواست گزار کا بیان حلفی میں اوتھ کمشنر کی تصدیق والے صفحے پر نام اور والد کا نام موجود نہیں۔ مریم نواز سمیت دیگر فریقین کے وکیل بیرسٹر اسد اللہ کے دلائل میں وزن ہے۔ اس درخواست کو باقاعدہ ٹرائل کے لیے پیش نہیں کیا جا سکتا۔ علی امین گنڈا پور صوبہ کھنڈرات چھوڑ کر گئے۔ صوبے کو دہشت گردی، کرپشن اور مالی بحران کا تحفہ دیا۔ نئے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو بڑے وسائل ورثے میں ملے ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے مردان میں گفتگو کرتے ہوئے کہا، وزیر اعلیٰ نئے ہیں، انہیں اصلاحات کے لیے وقت دینا چاہیے۔ وہ مرکز اور صوبے کے درمیان پل کا کردار ادا کر رہے ہیں، مگر سابق وزیر اعلیٰ نہیں۔ پی ٹی آئی ورکر سمجھتے رہے۔ آئینی ترامیم کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ اس معاملے پر کوئی سرکاری اطلاع نہیں، ہر ایک کی جیب میں اپنا الگ مسودہ ہے۔ انہوں نے طنزیہ انداز میں کہا، پتہ نہیں میرے شہر کے وزیر اعلیٰ کو کیوں نکالا گیا۔ وزیر اعظم نے NFC ایوارڈ کے حوالے سے وعدہ کیا، امید ہے کہ اس پر جلد عملی پیش رفت ہوگی۔ 26 نومبر احتجاج کیس کا معاملہ، علیمہ خان کے 7ویں بار ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ پولیس نے علیمہ خان کے آخری عدم تعبیر وارنٹ بھی راولپنڈی کی انسدادی دہشت گردی عدالت میں پیش کر دیے۔ علیمہ خان کے 30 بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات عدالت میں پیش۔ شوکت خانم نمل یونیورسٹی کے اکاؤنٹس پیش نہ کرنے والے 4 بینکس کو توہین عدالت کے نوٹسز جاری۔ سماعت کے دوران 3 ملزمان حاضر ہوئے، 7 ملزمان میں وکلاء پیش ہوئے اور کیس کے 5 گواہ بھی مال مقدمہ سمیت عدالت میں پیش ہوئے۔ کیس کی سماعت 6 نومبر تک ملتوی کر دی گئی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی ایک نئے مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ پاکستان کے امریکہ، چین، سعودی عرب اور دبئی کے ساتھ تعلقات میں بہتری آ رہی ہے۔ انسٹیٹیوٹ آف ریجنل اسٹڈیز اسلام آباد کے زیر اہتمام سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے خواجہ آصف نے کہا کہ پاکستان اب عالمی سطح پر ایک قابل اعتماد شراکت دار کے طور پر ابھر رہا ہے۔ سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کے تعلقات نئے دور میں داخل ہو گئے۔ سعودی عرب کی جانب سے شعبوں میں سرمایہ کاری میں اضافہ ہو رہا ہے۔ پاکستان کے تعلقات امریکہ سے بہتر ہوئے۔ خارجہ پالیسی ہماری ترجیح ہے، دنیا کے ساتھ تعلقات بہتر بنانا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارا نے کہا کہ بھارت مارکہ حق کے بعد بھی پاکستان کے خلاف اپنے منصوبوں میں مصروف ہے۔ وزیر اعظم نے بھارت کو پہلگام واقعے کی آزادانہ تحقیقات کی پیشکش کی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں ہم نے اپنے سے 4 گنا بڑی طاقت کو شکست فاش دی۔ عطا تارا نے کہا کہ پاکستان پر دہشت گردی کو فروغ دینے کا جھوٹا الزام لگایا گیا۔ پہلگام واقعے کے فوری بعد پاکستان پر الزام عائد کر دیا گیا۔ پاکستان خود دہشت گردی کا سب سے بڑا شکار ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملاح نے بھارتی ایجنسیوں کے ہاتھوں استعمال ہونے کی تمام کہانی دنیا کے سامنے سنائی۔ انہوں نے کہا کہ جب جنگ پر ہم پر مسلط کی گئی تو ہماری مسلح افواج نے منہ توڑ جواب دیا۔ مارکہ حق میں ہماری فضائیہ کا کردار سنہری حروف میں لکھا جائے گا۔ لاہور میں کابینہ کمیٹی برائے امن و امان کا 41واں اجلاس ہوا۔ چیئرمین کمیٹی خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت اجلاس میں صوبے بھر میں امن و امان کی مجموعی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں سہ ملکی کرکٹ سیریز کے لیے سیکیورٹی انتظامات کا بھی جائزہ لیا گیا ہے۔ اس حوالے سے آپ کو مزید بتائیں، کابینہ کمیٹی نے 11 نومبر سے شروع ہونے والی پاکستان اور سری لنکا کی سیریز اور اس کے بعد ہونے والی سہ ملکی سیریز کے لیے بہترین سیکیورٹی انتظامی اقدامات کی ہدایت دی۔ اجلاس میں اٹک اور غازی خان میں رینجرز کی تعیناتی میں توسیع کی منظوری بھی دی گئی۔ کمیٹی نے پنجاب فورینسک سائنس ایجنسی کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے اور اس کی استعداد کار بڑھانے پر بھی زور دیا۔ خواجہ سلمان رفیق نے کہا، سہ ملکی کرکٹ سیریز کے دوران غیر معمولی سیکیورٹی انتظامات یقینی بنائے جائیں، جبکہ بابا گرو نانک دیو جی کے جنم دن کی تقریبات کے لیے بھی بہترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات کے مطابق قانون نافذ کرنے والے ادارے قیام امن کے لیے دن رات سرگرم عمل ہیں۔ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی اور دیگر نوعیت کی تقریباً 2500 واقعات پیش آ چکے ہیں۔ آئی جی ذوالفقار حمید نے کمیٹی کو تفصیلی بریفنگ دی۔ اسپیشل سیکیورٹی کمیٹی اجلاس میں اپوزیشن کے تحفظات پر آئی جی کے پی کے کی وضاحتیں۔ خیبر پختونخوا اسپیشل سیکیورٹی کمیٹی اجلاس میں اپوزیشن اراکین اسمبلی نے صوبے میں بڑھتی ہوئی دہشت گردی اور امن و امان کی صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار کیا اور آئی جی خیبر پختونخوا سے سوالات کیے۔
IG ने अराकीन को बाजोड़ की हालिया सूरत हाल और जारी कार्रवाइयों पर भी आगाह किया। ज़राए के मुताबिक इजलास में अराकीन असम्बली ने पुलिस की मजमूई कारकर्दगी पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, ताहम IG खैबर पख्तूनख्वा ने इन खदशात को दूर करने की यकीन दहानी करवाई। ज़राए के मुताबिक इजलास के तीसरे मरहले के इनेकाद पर आइंदा चंद दिनों में इत्तफाक किया गया, जबकि अमन व अमान की हवाले से मज़ीद ज़ीली कमेटियाँ तश्कील देने पर भी गौर किया गया है। आगे बढ़ें, आपको बताएं पाकिस्तान में फ़िज़ाई आलूदगी इंतहा को पहुँच गई। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में सर फहरिस्त है। गुजरांवाला में इंडेक्स 769 रिकॉर्ड, फैसलाबाद 329, मुल्तान 300, जबकि पेशावर का AQI 235 को पहुँच गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स के मुताबिक सियालकोट में फ़िज़ाई आलूदगी का मेयार 203 पहुँच गया। शहरी इक़्तिदार में फ़िज़ाई आलूदगी का मेयार कुछ बेहतर नहीं है। इंडेक्स 172 रिकॉर्ड, जबकि रावलपिंडी का AQI 169 और कराची 167 रिकॉर्ड किया गया है। भारत की जानिब से आने वाली आलूदा हवाओं ने लाहौर का फ़िज़ाई मेयार बदतर कर दिया। लाहौर के इलाके मजंग का एयर क्वालिटी इंडेक्स सबसे ज़्यादा 718 रिकॉर्ड, अनारकली 583, डिफेंस 565, कैंट 515 और शादमान 491 रिकॉर्ड। जौहर टाउन में फ़िज़ाई आलूदगी इंडेक्स 467, गुलबर्ग 407, मॉडल टाउन 384 और अपर माल 372 तक गिर गया है। शहरियों को मास्क पहनने और एहतियाती तदाबीर अपनाने की हिदायत की गई। पख्तूनख्वा में आसार कदीमा की तलाश के दौरान सवात से टैक्सला तक मजीद 8 तारीखी मकामात दरियाफ्त हुए हैं। ब्रैकआउट में 1200 साल पुराने छोटे मंदिर के आसार भी सामने आए हैं, जो इस खित्ते की तहजीबी तसलसल का नायाब सबूत हैं। अतालवी माहिरीन ने सूबाई महकमा आसार कदीमा के इश्तराक से ये दरियाफ्तें की हैं और खुदाई का आगाज़ कर दिया गया है। तहकीक से पता चला है कि ये इलाके कदीम तरीन अदबार से मुस्लिम दौर तक आबाद रहे हैं। इन मकामात में गजनबी दौर का एक किला भी शामिल है। अतालवी आर्कियोलॉजिकल मिशन के डायरेक्टर डॉक्टर लूका के मुताबिक ब्रैकआउट बाजीरा में खुदाई के दौरान छोटे मंदिर के आसार मिले हैं, जबकि दरियाए सवात के किनारे एक वसी बफर जोन कायम करने के लिए काम बढ़ाया गया है। बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने PPHI में भर्तियों को कलअदम करार दे दिया। अदालत ने M&E ऑफिसर्स, फाइनेंस ऑफिसर, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट मैनेजर्स की तकर्रियाँ मनसूख कर दी हैं। बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने करार दिया कि तहरीरी इम्तिहान के बगैर भर्तियाँ और सिर्फ वेबसाइट पर इश्तिहार देना आइन की खिलाफ वर्जी है। अदालत ने PPHI को 60 रोज़ में नई भर्तियाँ अमल मुकम्मल करने की हिदायत दी। नई भर्तियाँ बड़े अखबारात में इश्तिहार और तहरीरी इम्तिहान के जरिए ज़िलाई बुनियाद पर की जाएंगी। अदालत ने SNGAD और महकमे सेहत को जामे पॉलिसी जारी करने का हुक्म देते हुए कहा कि शफाफियत और मसावी हुकूक से इनहराफ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ने वेट लिफ्टिंग हुकाम और खिलाड़ियों पर पाबंदियां आयद कर दी हैं। SSB ने पाकिस्तान वेट लिफ्टिंग फेडरेशन से वाबस्ता मुतादिद खिलाड़ियों और अहदेदारों पर पाबंदियां आयद करने का ऐलान कर दिया है। फैसला आलमी एंटी डोपिंग एजेंसी वाडा और इंटरनेशनल टेस्टिंग एजेंसी की जानिब से ऑपरेशन जैस्मिन के तहत साबित शुदा एंटी डोपिंग खिलाफ वर्जियों के बाद किया गया। जिन अफराद पर पाबंदी आयद की गई उनमें शर्जील भट्ट, अब्दुल रहमान, गुलाम मुस्तफ़ा, फरहान मजीद, हाफिज इमरान भट्ट, साबिक सदर PWF इरफान भट्ट कोच और वकास अकबर कोच शामिल हैं। खिलाड़ियों और कोचेस पर उनकी बैनुल-अक़वामी पाबंदियों की मुकम्मल मुद्दत तक पाबंदी बरकरार रहेगी। अहदेदारान को तमाम खिलाड़ियों से मुतालिक सरगर्मियों से 4 साल के लिए मुअत्तल कर दिया गया है। फैसला फौरी तौर पर नाफिजुल अमल है। फैसला 2021 से शुरू होने वाले वाक़यात के बाद सामने आया, जब मुतादिद खिलाड़ियों ने डोप टेस्ट से बचने की कोशिश की और बाद में उनके टेस्ट मुस्बत आए। तर्जमान PSP के मुताबिक पाबंदी के शिकार अफराद नाअहली के खात्मे तक किसी भी किस्म की खेलों की सरगर्मियों में हिस्सा नहीं ले सकेंगे। फैसले की नकुल IOC, OCA, IWF, AWF, वाडा, ITA, CAS, पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन और दीगर कौमी और बैनुल-अक़वामी इदारों को इरसाल कर दी गई है। सर्दियों की आमद है। हर कोई गर्म कपड़े खरीदने की कोशिश में है, मगर आम मार्केट्स में दाम सुनकर शहरी करते हैं रुख लंडा बाजारों का। आज कल लंडा बाजारों में क्या सूरत हाल है, बता रहे हैं अरशद शाद इस रिपोर्ट में। बच्चे बूढ़े हों या जवान, लंडा बाजारों में है सबके लिए बेहतरीन सामान। और अगर बात की जाए दाम की तो वो भी हैं आम मार्केट की निस्बत निहायती मुनासिब। जिस तरह पहले क्वालिटी होती थी ना, उससे कहीं बेहतर है और रेट भी बहुत मुनासिब है। इम्पोर्टेड माल होता है, सेकंड हैंड में आता है ना, यूज़ में आता है,
तो इसीलिए यहाँ पे आते हैं कि थोड़ा रेट कम हो और क्वालिटी अच्छी होती है। लंडा बाजारों में मौसम सरमा की मुनासबत से शहरियों का रश दिखाई दे रहा है। शहरी कहते हैं सीजन शुरू होते ही सामान आ गया, कीमतें मुनासिब हैं। बैग दुकानदार कहते हैं जर्सियां भी हैं और जैकेट्स का मयार भी अच्छा है। लंडे की स्वीट शर्ट बच्चों की बहुत सारी वैरायटी होती है, ऊन की स्वेटर वगैरह इस तरह की, बहुत अच्छा है और सस्ता माल मेरा गाहक आता है, लेके जाता है, खुश होके जाता है। दुकानदार पूरी उम्मीद हैं कि सर्दियों के साथ साथ लंडा बाजारों की दुकानें भी बढ़ती जाएंगी। गर्म कपड़े खरीदने के लिए लंडा बाजारों में खरीदारों का रश जीतनी है। शहरी कहते हैं यहाँ चीज़ें सस्ती और मयारी दस्तयाब हैं। कैमरामैन इशफाक हुसैन के साथ अरशद शाद, ABN न्यूज़, इस्लामाबाद। कराची में वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल में रंगो नूर की बरसात, सकाफती हमआहंगी और अमन के पैगाम का फ़रोग। आर्ट्स काउंसिल में सकाफती सरगर्मियाँ उरूज पर हैं। देखिए बिलाल अली की रिपोर्ट। 39 रोज़ा वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल के तीसरे रोज भी आर्ट्स काउंसिल रक्स और सरवर में ढल गया, जहां दुनिया भर से आए फनकारों ने अपनी परफॉर्मेंस से ऐसा समा बांधा कि देखने वाले शशदरा रह गए। इटली की कॉरी डिबॉक और अमरीकी रकासा रूबी ने नफीस अरकाज से जज्बात की कहानी सुनाई। रोमानिया के रेडू और अलीना ने अपने रक्स से मशरिक और मगरब के फासले मिटाकर एहसासात को एक धारे में डाल दिया। मानी चाओ के ग्रुप ने स्टेज पर ऐसा रंग जमाया कि 4 सू जुगनी जुगनी हो गया। फनकारों का कहना था कि चंद मिनट की परफॉर्मेंस के लिए हफ्तों की रियाजत, मेहनत और जुनून दरकार होता है। फनकारों ने शुरका की मोहब्बतों पर इज़हार तशक्कुर किया और पाकिस्तान को अमन का गहवारा करार दिया। I'm so excited to be here. My film is screening at 4 p.m. at Arts Council Karachi. It's called A Rhythm of Our Own. It's a 30-minute documentary film about Farah Yasmin Sheikh. सदर आर्ट्स काउंसिल पाकिस्तान अहमद शाह ने कहा, वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल दुनिया में पाकिस्तान का मस्बत चेहरा उजागर कर रहा है। तीसरे रोज 5 शॉर्ट फिल्म्स की नुमाइश भी हुई, जिसमें मुख्तलिफ सकाफतों के नए जाविये नजर आए। म्यूजिकल वर्कशॉप में बेल्जियम की लूसी टास्कर और फ्रांसीसी म्यूजिशियन ज़करिया हफार ने तलबा को साज और धुन की बारीकियों से रोशनास करवाया। स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, कौम की सोच।